पाकिस्तान के संतास मुआहदा मुअत्तल करने पर भारत को ललकार। इस्लामाबाद में पाक भारत मुआहदे से मुतालिक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस आलमी आबी माहिरीन की कॉन्फ्रेंस में शिरकत। भारतीय इक़दामात को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का दो टोक ऐलान। कहा, पानी हमारी जिंदगी और रेड लाइन है, समझौता नहीं हो सकता। पाकिस्तान का पानी रोका तो मुअस्सर जवाब देंगे। संतास मुआहदा एकतरफा तौर पर मुअत्तल नहीं किया जा सकता। 6 दहाइयाँ कबल दो ममालिक ने गैर मामूली फैसला किया। कई बार कह चुके कि दरियाए सिंध पर पाकिस्तान का पूरा हक है। संतास मुआहदा एकतरफा मुअत्तल करने पर भारत को आलमी सतह पर सुख्ती का सामना। पाकिस्तान के लिए पानी कुदरती वसीला ही नहीं, जिंदगी का मसला है। पाकिस्तान की तारीख दरअसल दरियाए सिंध की तारीख है। संतास एक मुआहदा नहीं, 24 करोड़ अवाम की जिंदगी की शरक है। पाकिस्तान हर सूरत मुआहदे के तक़द्दुस का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। भारतीय आबी शरियत की वजह से हमारे 6000 अफराद जाँ बहक हुए। इतने लोग तो जंगों में भी नहीं मरते। वफाकी वजीर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि मराला पर एक दिन पानी कम, दूसरे दिन भारत से सैलाब आ जाता है। मसला पानी को कंट्रोल करके बतौर हथियार इस्तेमाल करना है। ये मुआहदा 3 जंगों में भी कायम रहा। आलमी सालसी अदालत करार दे चुकी कि भारत पानी के बहाव को एक तरफा नहीं मोड़ सकता। मुआहदा कामयाब न हुआ तो दुनिया का हर मुल्क, नशीबी मुल्क पानी रोकेगा। साबिक वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। जिनेवा मुआहदे के तहत भी पानी को रोका नहीं जा सकता। पानी रोक कर बड़ी आबादी को ग़ज़ाई क़िल्लत से दुचार करना आलमी जुर्म है। हर फॉर्म पर पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करने का मामला उठाएंगे। मुआहदा एक दस्तावेज नहीं बल्कि 24 करोड़ पाकिस्तानियों की जिंदगी का मामला है। कमिश्नर इंडस वाटर ट्रीटी सईद मेहर अली शाह ने कहा कि संतास मुआहदे से हमारी ज़राअत, खुराक, मईशत जुड़ी है। मुआहदा 2 एटमी ताकतों के दरमियान कशीदगी के खात्मे और अमन के लिए है। बैनुल-अक़वामी क़वानीन के माहिर बिलाल अहमद सूफी ने कहा, दुनिया भर में पानी, हवा, खुराक को बुनियादी इंसानी ज़रूरियात करार दिया जा चुका। भारत की जानिब से संतास मुआहदे को गैर मौजूदा हालत में रखना मुकम्मल गैर कानूनी इक़दाम है। पहलगाम वाक़े के बाद भारत ने कानूनी रास्ते की बजाय जंग का रास्ता चुना। रूसी माहिर का भारत के आबी मौक़िफ़ पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। पाकिस्तान को पानी से महरूम करने का बयान बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी करार। कहा, संतास मुआहदा ख़ित्ते में पानी की मुनसिफ़ाना तक़सीम की बुनियाद है। पाकिस्तान की 90% से ज़ायद ज़राअत दरियाओं के पानी पर मुनहसर है। पाकिस्तान के 21 बड़े पन बिजली मनसूबे दरियाए सिंध के निज़ाम से वाबस्ता हैं। संतास मुआहदे में एकतरफा अलहदगी की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। दोहा में आज अमेरिका ईरान मुज़ाकरात होंगे या नहीं? अमेरिकी सदर ट्रंप का इसरार, ईरान की जानिब से इनकार। ट्रंप कहते हैं कि ईरान से जौहरी मुज़ाकरात आज दोहा में होंगे। मुलाकात अहम भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती। मुज़ाकरात के नताइज जल्द सामने आ जाएंगे। ईरान के मामले पर अच्छी पेशरफ्त हो रही है। अस्करी महाज पर हम कामयाब हो चुके हैं। ईरान को जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। ईरान ने जौहरी हथियार न रखने पर रजामंदी जाहिर की है। ईरान ने कतर में अमेरिका से किसी मुलाकात का शेड्यूल मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा कि इस हफ्ते अमेरिका से कोई मुज़ाकरात तय नहीं है। ईरानी तकनीकी वफ़द इस हफ्ते दोहा का दौरा करेगा। इसका अमेरिकी हुकाम के दौरे से कोई ताल्लुक नहीं होगा। ईरान ने अभी तक हतमी मुआहदे के लिए मुज़ाकरात शुरू नहीं किए क्योंकि इसके लिए मुफ़ाहमती यादाश्त के बाज़ नुकात पर अमल दरामद ज़रूरी है, जो इस वक्त ईरान की अव्वलीन तरजीह है। ईरान से मुफाहमती यादाश्त। कांग्रेस के ट्रंप इंतजामिया से सख्त सवालात। वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और स्टीव विटकॉफ की कांग्रेस अरकान को फ़ोन पर ब्रीफिंग। अमरीकी जरीदे पॉलिटिको के मुताबिक कानून साज़ों ने ईरान के जौहरी ज़ख़ीरे और तेल की बरामदात पर पाबंदियाँ उठाने के मामले पर पूछगछ की। रूबियो और विटकॉफ ने मौक़िफ़ अपनाया कि हतमी मुआहदे का मकसद ईरान को इंतहाई अफज़दा यूरेनियम रखने से रोकना है। ईरान को अब तक कोई रकम अमरीकी ज़राए से फ़राहम नहीं की गई। जरीदे के मुताबिक रूबियो और विटकॉफ ने आबना हुर्मत से मुतालिक खदशात को भी कम करने की कोशिश की। एक डेमोक्रेटिक रुकन के साथ तवील बहस के बाद ब्रीफिंग अचानक ख़त्म कर दी गई। ओमान के आबना हुर्मुज़ पर ट्रांजिट फीस आयद करने की मुखालफत। ओमानी वज़ीर ख़ारजा बदर बिन हमद अल बुसैदी ने कहा है कि बहरी जहाज़ों पर ट्रांजिट फीस की हिमायत नहीं करते। जहाज़ रानी की खदमात की एवज़ फीस पर रज़ाकाराना बुनियादों पर बातचीत की जा सकती है। खदमात में बहरी रास्तों की हिफाजत, समंदर को आलूदगी से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना शामिल है।
لبنانی صدر جوزف اون کی امریکی سنکام کمانڈر سے ملاقات بیروت میں سیکیورٹی تعاون اور فریم ورک معاہدے پر بات چیت لبنان امریکہ اور اسرائیل مذاکرات کے بعد پیش رفت کا جائزہ صدر جوزف اون کا لبنان میں امن و استحکام کے لیے امریکی تعاون کا خیر مقدم لبنانی فوج کی علمداری جنوبی سرحد تک بڑھانے کے عزم کا اعادہ ریاستی اختیار مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا قطری وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمن نے کہا کہ لبنان میں جنگ بندی کے باوجود 100 افراد کی شہادت ناقابل قبول ہے اسرائیلی حملے فوری روکنے چاہیے جنگ بندی معاہدے کا احترام اور معاملات سفارتی ذرائع سے حل کیے جائیں وزیر اعظم نے ون کانسٹیٹیوشن ایونیو پر جے آئی ٹی تشکیل دے دی معاملے پر تشکیل کردہ کمیٹی کی رپورٹ پر احکامات جاری کیے نیب کے گریڈ 21 کے افسر جے آئی ٹی کے سربراہ ہوں گے ایف آئی اے آئی بی آئی ایس آئی اور دیگر اداروں کے افسر بھی شامل ایف بی آئی کے افسر اور وزارت داخلہ حکام بھی حصہ ہوں گے جے آئی ٹی معاملے کی مکمل تحقیقات کر کے ذمہ داروں کا تعین کرے گی اڈیالہ کے قیدی کیسے فرار ہوئے چشم کشا انکشافات سامنے آ گئے مقدمے کے متن کے مطابق اڈیالہ جیل منتقلی کے دوران چکیا کوٹا روڈ پر حوالاتیوں نے گاڑی میں جھگڑا شروع کیا لڑائی جھگڑے کو روکنے کے لیے قیدی وین کا دروازہ کھولا تو حوالاتیوں نے آنکھوں میں مرچیں ڈال دیں قیدی وین میں 36 حوالاتی موجود تھے جن میں سے 14 فرار ہوئے حوالاتی سائمہ اشتیاق عاطف ذکری اخلاق اور ولید عارف کو گرفتار کر لیا دیگر 10 قیدی تاحال فرار ہیں حوالاتیوں نے مجرمانہ سازش اور مشترکہ نیت سے پولیس پارٹی سے مزاحمت کر کے جرم کا ارتکاب کیا اسلام آباد پولیس نے ابتدائی تحقیقات مکمل کر لی اڈیالہ جیل کے قیدی فرار ہونے پر سخت ایکشن ایس پی ہیڈ کوارٹرز مدثر اقبال کو سینٹرل پولیس لائن کلوز کر دیا گیا ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر امتیاز احمد فوری طور پر معطل اڈیالہ کے انچارج سمیت 5 اہلکاروں کو حراست میں لے لیا گیا اہلکاروں کے موبائل فون کالز کی چھانبین حوالاتیوں کو کتنی ہتھکڑیاں لگائیں اور اہلکاروں کے پاس کتنا اسلحہ موجود تھا حوالاتیوں کو عدالت پیشی کے موقع پر ایس او پیز پر عمل درآمد کیا گیا یا پھر نہیں تحقیقات جاری فرار ہونے والے 14 قیدیوں میں سے 10 غائب 4 کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی قید تنہائی غیر قانونی قرار دینے کی درخواست سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت سلمان صفدر نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی 74 سال کے ہیں ایک آنکھ کی بینائی جا چکی کوئی ملاقات نہیں کرائی جا رہی بانی نے مجھے کہا کہ مجھے 22 گھنٹے جبکہ بشرا کو 24 گھنٹے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے 7 ماہ سے بانی کو قید تنہائی میں رکھا گیا یہ بہت الارمنگ ہے کوئی اخبار اور نہ کوئی ٹی وی دیا جا رہا ہے دونوں میاں بیوی کی آنکھ کی سرجریز ہوئیں جسٹس خادم حسین سمرو نے کہا کہ کیس کی مزید سماعت ڈویژن بینچ کے بعد کراچی میں اعلانیوں اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ لائنز ایریا میں 10 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے شہری پریشان کہا گرمی میں بھی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے رات کے اوقات میں بھی 4 سے 5 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے مانسون کے بادلوں کی برسنے کی پلاننگ محکمہ موسمیات کی کل سے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں پری مانسون بارشوں کی پیش گوئی لاہور راولپنڈی مری گلیات ٹھٹک چکوال میں بادل برسیں گے فیصل آباد خوشاب شیخوپورہ اور ناروال میں بارش کی پیش گوئی 3 سے 6 جولائی تک ساہیوال جھنگ اور قصور میں جھڑی لگے گی راولپنڈی گوجرانوالہ سیالکوٹ لاہور اور فیصل آباد میں اربن فلڈنگ کا خطرہ خیبر پختونخوا میں 1 سے 5 جولائی تک بارشوں کی پیش گوئی بالائی اضلاع میں لینڈ سلائیڈنگ اور مقامی ندی نالوں میں طوفانی کا خدشہ پشاور چارسدہ نوشہرہ مردان سوات اور ایبٹ آباد میں اربن فلڈنگ کا امکان بالائی سندھ میں 3 اور 4 جولائی کو گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی سکھر لاڑکانہ دادو جیکب آباد اور شہید بے نظیر آباد اضلاع میں بارش متوقع ہے مانسون سسٹم کے بعد شدید گرمی اور حبس میں کمی آنے کا امکان